पाक की नजर पेश फरमा ले। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व शफीइना हबीबिना मौलाना मुहम्मदिन बारिक वसल्लिम सलातन सलाम अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अगर हो सके तो एको बंद करके सिर्फ आवाज कर दें। आवाज हमारी खराब है तो आवाज और भी समझ नहीं आती लोगों को। एको बंद कर दें, आवाज जरा साफ कर दें। एक मरतबा और दुरूद पाक की नजर पेश फरमा ली। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व शफीइना हबीबिना मौलाना मुहम्मदिन बारिक वसल्लिम सलातन सलाम अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आवाज ऐसी रहे माइक की कि लोग समझे कि क्या बोला जा रहा है ना। लिहाजा माइक वाले की जिम्मेदारी होती है कि जो बोले खतीब उसकी आवाज़ लोग सुने अच्छी तरीके से, ये उसकी जिम्मेदारी होती है। इसी तरीके से माइक सही करना चाहिए। दुरूद पाक पढ़ने। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व शफीइना मौलाना मुहम्मदिन बारिक वसल्लिम सलातन सलाम अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हजरात, आप बड़े मुक़द्दर वाले हैं, नसीबे वाले हैं कि आपको अल्लाह ताला ने तौफीक दी कि आप ऐसी महफिल में हाजिर हैं, है कि नहीं? ऐसी महफिल कहाँ मिलती है जहाँ पे फरिश्तों का हुजूम हो, अल्लाह की तरफ से रहमतों की बारिश होती हो, रहमत के फरिश्ते रहमत का शामियाना ताने हुए हों। आज इतनी रात गए, हम बिस्तर पे सोते, न बाप दुआ करता हमारी मग़फ़िरत के लिए, हमारे मकसद के पूरा होने के लिए, न बीवी करती, न बेटी करती, न भाई करता, न दोस्त करता, कोई करता दुआ? आज सोते होते 12 बजे रात तक, और इस वक्त कोई भी दुआ हमारे लिए करता कि अल्लाह इस सोने वाले मुकद्दर जगा दे, नसीबा बुलंद कर दे, कोई नहीं करता। लेकिन बिस्तर को छोड़ करके नबी की महफिल में आ गए हो। जानते हो दुआ कौन कर रहा तुम्हारे लिए? अगरचे हम नहीं करें, मौलाना फरमूद रजा साहब नहीं करें, हाफिज मुजम्मिल साहब, हाफिज अनवार साहब, वसी रजा और दीगर हजरात नहीं करते, कोई बात नहीं है। लेकिन इस वक्त आप नबी की महफिल में बैठे हैं, आपकी मग़फ़िरत की दुआ फरिश्ते कर रहे हैं, निजात की दुआ फरिश्ते कर रहे हैं, आपके मकसद के पूरा होने की दुआ फरिश्ते कर रहे हैं, आपके कारोबार की बरकतों की दुआ फरिश्ते कर रहे हैं, आपको अच्छा होने की दुआ फरिश्ते कर रहे हैं। फरिश्ते इस वक्त आपके लिए दुआ कर रहे हैं, या अल्लाह ये तेरे महबूब के आशिक हैं, सुबह से शाम तक इन्होंने तिजारत की, मेहनतें की हैं, मजदूरी की है, सफर किया है, थकन थी बदन पर, लेकिन जब ऐलान किया गया कि आज बाद नमाज इशा नबी के जिक्र की महफिल सजाई जाएगी, रसूल के नात पढ़ने की महफिल सजाई जाएगी, अल्लाह के नबी के जिक्र की महफिल पाक की बरकतों का नुज़ूल किया जाएगा, तो जानते हैं आपको बिस्तर अच्छा नहीं लगा। ये मोहब्बत आपकी है सरकार से, बिस्तर अच्छा नहीं लगा, थकन का एहसास नहीं हुआ, आपको अपनी तकलीफ का एहसास नहीं हुआ। जैसे ऐलान किया गया कि नबी का जिक्र होगा, नबी की महफिल सजाई गई है, नबी की नात पढ़ी जाएगी, अल्लाह के नबी की नात पढ़ने वाले मद्दहाने रसूल शुराए इज़ाम तशरीफ ला रहे हैं। जानते हो बिस्तर अच्छा नहीं लगा, नींद अच्छी नहीं लगी, थकन का एहसास नहीं हुआ, घर अच्छा नहीं लगा, बल्कि अगर अच्छा लगा तो महफिले मिलाद पाक अच्छी लगी। हाँ, यहाँ का बैठना अच्छा लगा, यहाँ का आपको आना अच्छा लगा। इससे साबित होता है कि आपके दिल में नबी की मोहब्बत है, रसूल की मोहब्बत है, अल्लाह के हबीब की मोहब्बत है। आप नबी से मोहब्बत करते हैं, सरकार से मोहब्बत करते हैं, इसीलिए तो थकन का एहसास नहीं हुआ। और हम देख रहे हैं शुराए किराम नात पढ़ते जाते हैं, मुस्तफ़ा का जिक्र करते जाते हैं, अल्लाह के नबी का तज़किरा करते जाते हैं, मदीने का जिक्र करते जाते हैं, और जैसे ही किसी के लबों पर जिक्र मुस्तफ़ा होता है, नबी का जिक्र होता है, नबी के दयार का जिक्र होता है, वो कीमती रुपए जो आपने बड़ी मशक्कतों के साथ कमा करके जमा किया था, वो पैसे जो आपने बड़ी मेहनतों के साथ कमा करके जमा किया था, बच्चों पे खर्च नहीं किया, अपने ऊपर खर्च नहीं किया, बेटों पे खर्च नहीं किया, लेकिन मद्दहाने रसूल अनाम आपको मुस्तफ़ा की नात सुनाते जा रहे हैं, और आप बेदरेख अपना वो कीमती रुपया उन पे निछावर करते जा रहे हैं। ये मोहब्बत आपकी है, अल्लाह इस मोहब्बत को सलामत रखे। मोहब्बत ही
सब कुछ है, अगर नबी से मोहब्बत नहीं है तो जिंदगी किसी काम की नहीं है, जिंदगी किसी काम की नहीं है। इश्क मुस्तफा का अगर चिराग सीने के अंदर चल नहीं रहा है वो इंसान बेकार है, वो किसी कार का नहीं है। अगर इश्क मुस्तफा का चिराग सीनों के अंदर चल रहा है, मोजज़न है, तो समझ लो उसी की जिंदगी है। और सिर्फ जिंदगी जमीन ही पे उसकी नहीं होती है, जो नबी का आशिक होता है, नबी का दीवाना होता है, नबी का मस्ताना होता है, नबी की मोहब्बत में चलता है, नबी की मोहब्बत में उठता है, नबी की मोहब्बत में खाता है, नबी की मोहब्बत में सोता है, नबी की मोहब्बत का जिक्र करता है। नबी के जिक्र से जिसे मोहब्बत होती है, मुस्तफा की नाज से जिसे मोहब्बत होती है, नबी के तज़किरे से जिसकी मोहब्बत होती है, उसकी जिंदगी ऐसी जिंदगी होती है कि जमीन पर रहे तब भी जिंदा रहता है, जमीन के अंदर रहे तब भी जिंदा रहा करता है। तो हजरात ये जिंदगी होती है, जमीन पर रहे तब भी जिंदा, जमीन के अंदर रहे तब भी जिंदा। आप कहेंगे जमीन के अंदर जिंदा कैसे रह सकता है? आप दूर न चलें, औलिया किराम की जिंदगी को देखें, ख्वाजा गरीब नवाज की जिंदगी को देखें, मखदूम सिमना की जिंदगी को देखें, वारिस पाक की जिंदगी को देखें, बुजुर्गान दीन की जिंदगी को देखें, इमाम इश्क व मोहब्बत आला हजरत की जिंदगी को देखें, इन औलिया किराम की जिंदगी को देखें। मखदूम सिमना ने नबी की इश्क व मोहब्बत पर सिमनान की तख्तो ताज को लात मार दिया, फकीरी का लिबास ओढ़ लिया, नबी के इश्क में सरशार होकर के गली कूचे में चलते रहे, जगह जगह चलते रहे, शहर शहर चलते रहे, करिया करिया चलते रहे। किसमें चले तो नबी के इश्क में चले, उठे तो नबी के इश्क में चले, सोए तो नबी के इश्क में सोए, खाए तो नबी के इश्क में सोए। हकीकत यह है कि कल भी हद्दे मखदूम सिमना जब जमीन के ऊपर थे तब भी फैज बांट रहे थे, आज जमीन के अंदर है तब भी हजारों लोग उनके दयार पे हाजिर होकर के आज भीख मांगते नजर आते हैं और उनकी झोलियां भरती हुई नजर आती है। हकीकत है कि नहीं? हकीकत है, यही हकीकत है। हजरात जब कोई नबी का सच्चा आशिक हो जाता है तो आप याद रखो वो किसी चीज का मोहताज नहीं होता, बल्कि सारी कायनात उसकी मोहताज होती है। वो किसी के पीछे नहीं दौड़ता है, बल्कि सारी दुनिया उसके पीछे दौड़ा करती है। वो किसी के फिक्र में नहीं होता है, बल्कि सारी कायनात उसके फिक्र में होती है। आप देख ले, ख्वाजा गरीब नवाज है, ख्वाजा गरीब नवाज की जात को देखो, मखदूम सिमना की जात को देखो, हुजूर ख्वाजा गरीब नवाज की अज़मतों को देखो। ये नबी के आशिक, नबी के दीवाने, नबी की मोहब्बत में सरशार, नबी पाक सरवरे कायनात के इश्क मोहब्बत जिंदगी के हर लम्हात को गुजार लिया। तो हकीकत ये है कि अजमेर की सरजमीन पे बैठ करके अगर अपने खादिम को प्याला दे देते हैं और कहते जा अना सागर से कहना तुझे ख्वाजा ने बुलाया है, तो कसम खुदा की प्याला पहुंचते ही पूरा आना सागर का पानी उसी प्याले के अंदर सिमट जाता है। हम आपसे पूछना चाहते हैं आखिर आजे क्या है? हम तो कहते हैं मच्छर भी हमारे सामने नहीं आता है, एक मक्खी को आवाज दे, ये मक्खी आने के लिए तैयार नहीं है, लेकिन ख्वाजा ने प्याला भेजा तो पूरा आना सागर प्याले के अंदर समा जाता है, ख्वाजा के कदमों पे आकर के सिमट जाता है। आखिर वजह क्या है? आखिर वजह सिर्फ यही है, हकीकत में उनकी जिंदगी का हर लम्हा मुस्तफा की मोहब्बत में रहा है। इसीलिए ख्वाजा गरीब नवाज की हुकूमत सिर्फ इंसानों पे नहीं है, बल्कि हवाओं पे उनकी हुकूमत नहीं है, पानी पे उनकी हुकूमत नहीं है, परिंदों पे उनकी हुकूमत रही है, जलों पे उनकी हुकूमत रही है, तालाब पे उनकी हुकूमत नहीं
रहती है और कल भी हुकूमत थी, ख्वाजा की हुकूमत आज भी है और सुबह क़यामत तक रहेगी। हजरात ये है इसके मुस्तफ़ा की बरकतें हैं, इसके रसूल पाक की बरकतें हैं। और आप ये ना समझें कि सिर्फ इंसानों पर इनकी हुकूमत है, इंसानों पे सिर्फ हुकूमत नहीं है। हमें चाहे जितना बड़ा जिन्नात तुम्हें पकड़ ले, चाहे जितना बड़ा जिन्नात तुम्हें पकड़ ले, चाहे जितना बड़ा खबीर तुम्हें पकड़ ले, दयारे पाक को की अजमतों को देखते हुए जिन्नात आपके ऊपर सवार है, बहुत बड़ा खबीस आपके ऊपर सवार है और किसी के अंदर ताकत नहीं है कि जिन्नात को छुड़ा दे, खबीस को छुड़ा दे। लेकिन देखो एक आशिक रसूल की ताकत को देखो, उसकी कुव्वत को देखो। हमें अभी कचौजा की सरजमीन पर नहीं पहुंचा है, मखदूम सिमना के मज़ार पाक को नहीं देखा है, रोज़े मखदूम सिमना की आंखों पे अभी उसका दीदार नहीं हुआ है। हमें 1 किलोमीटर दूरी ही से ऐसे असरात होते हैं कि जिन्नात वहीं से चीखने लगता है, खबीस वहीं से चीखने लगता है, पेट वहीं से चीखने लगता है, भूत वहीं से चीखने लगता है। ये हुकूमत है उसकी जिसे ख्वाजा सिमना कहते हैं। लेकिन कसम खुदा की ये ताकत और कुव्वत ख्वाजा इमाम ख्वाजा गरीब नवाज के अंदर, ये मखदूम सिमना के अंदर बजाते खुद नहीं है, ये इसके मुस्तफ़ा की भीख है, इसके रसूल पाक का करम है। उन्होंने अपनी जिंदगी को नबी के इसको मोहब्बत जब सरशार कर दिया, इसके मुस्तफ़ा की बदौलत रब्बे कायनात तो ताकत अता फरमा दी है। इंसान तो इंसान है, जिन्नातों पे मखदूम सिमना की हुकूमत है, खबीसों पे मखदूम सिमना की हुकूमत है, शैतानों पे न मखदूम सिमना की हुकूमत है। हमें जो कहीं न छुड़ता हो मखदूम सिमना की चौखट में पहुंच जाता है, वो जिन्नात छोड़ करके भाग जाया करता है। ये हुकूमत किसकी है? उनकी है जो आशिके रसूल हुआ करते हैं, नबी के दीवाने हुआ करते हैं, नबी के मस्ताने हुआ करते हैं। इसलिए हम कहते हैं ऐ लोगों, आज भी तुम आशिके रसूल हो जाओ, आज भी नबी के दीवाने हो जाओ, आज भी नबी के चाहने वाले हो जाओ, आज भी नबी के सच्चे मोहब्बत करने वाले हो जाओ। तुम किसी हाकिम के मोहताज नहीं होगे, सारी कायनात तुम्हारी मोहताज होगी। मेरा ख्वाजा किसी हाकिम के पीछे नहीं दौड़ता है, बल्कि हर हाकिम ख्वाजा की चौखट पे आता है, थोड़ी पसारता है, तब जाकर के उसे हुकूमत मिल जाया करती है। हजरात ये आशिके रसूल की शान होती है, उसका मकाम होता है। लेकिन इश्क सिर्फ इसका नाम नहीं है हमने कलमा पढ़ लिया, इश्क सिर्फ इसका नाम नहीं है हमने नमाजें छोड़ दी, इश्क इसका नाम नहीं है हमने अल्लाह उसके रसूल के फरमोदात पे अमल नहीं किया। सच्चा आशिक वो होता है जो जिंदगी के हर लम्हे में इस बात का ख्याल रखे कि कहीं हमारा महबूब रूठ ना जाए, हमारा महबूब नाराज न हो जाए। आप देखिए अगर दुनियावी मोहब्बत में आप सरशार हो जाए, दुनिया को किसी को महबूब बना लो, आपकी निगाहें हरदम रहा करती है कि महबूब के इशारे पे काम हो, चले तो ऐसे चले कि महबूब खुश हो जाए, खाए तो ऐसे खाए कि महबूब खुश हो जाए, सोए तो ऐसे सोए कि महबूब खुश हो जाए। एक दुनियावी महबूब से वो खुश करने के लिए हम पूरी ताकत लगा देते, कुआं लगा देते हैं। नजर अपने किरदार पर नहीं होती है बल्कि महबूब की खुशी पे होती है, रजा पे होती है, महबूब नाराज ना हो जाए। इसी तरीके से हम कहना चाहते हैं ए दुनिया के लोगों, अल्लाह का हबीब वो हमारा महबूब है, वो हमारा आका है, वो हमारा रहबर है, वो हमारा पेशवा है। उसकी मोहब्बतों के लिए भी हमें ऐसे ही सोचना चाहिए कि कहीं सरकार नाराज ना हो जाए, अल्लाह के हबीब नाराज ना हो जाए। और जिससे रसूल नाराज हो जाता है उससे खुदा नाराज हो जाता है, और जिससे खुदा नाराज होता है उससे सारी कायनात नाराज हो जाती है। इसलिए हमेशा इस बात का ख्याल रखें कि अगर हम नबी के आशिक हैं, नबी के दीवाने हैं, अपने रसूल से मोहब्बत करने का दावा करते हैं तो सच्चा दावा करें। जब चला करे सोचा करे हमारे सरकार चलते कैसे थे, जब उठा करे सोचा करे हमारे सरकार उठते कैसे थे, जब बात क्या करे सोचा करे हमारे सरकार बात क्या कैसे करते थे, जब खाया करे सोचा करे हमारे हुजूर कैसे खाया करते थे। और जब अपनी जिंदगी को पे लाया करो तो सोचा करो नबी की जिंदगी कैसी थी, नबी के चलने
پھرنے کا انداز کیسے تھا, نبی کے اٹھنے بیٹھے کا انداز کیسا تھا. قسم خدا کی اگر سرکار کی زندگی کو ہم اپنا لے, رسول کے اصول کو اپنا لے, اللہ کے نبی کے چلنے پھرنے کے انداز کو ہم اپنا لے, جس گلی کوچے سے گزرو گے جانتے اس گلی کوچے کے رہنے والوں کو ہمیں بتانے کی ضرورت نہیں پڑے گی کہ ہم مسلمان ہیں یا ہم نبی کے چاہنے والے ہیں, بلکہ تمہارا انداز ایسا ہوگا جس انداز کو دیکھ کر کے ساری قومیں کہے گی کہ کسی اور کے چاہنے والے نہیں ہیں, یہ اللہ کے حبیب کے چاہنے والے ہیں, یہ مدینے کے تاجدار کے چاہنے والے ہیں. اللہ اکبر, یا رسول اللہ, یا رسول اللہ, زندہ باد, زندہ باد, زندہ باد, زندہ باد, زندہ باد, یا رسول اللہ. ہمارا انداز بالکل نرالا ہونا چاہیے. ہم ایک بات اور بھی بتائیں, آپ یہ نہ سمجھیں کہ ہم تھرڈ کوالٹی کے انسان ہیں, آپ بہت اعلیٰ ہیں, اتنے اعلیٰ ہیں کہ آپ نے کبھی غور ہی نہیں کیا کہ ہماری شان کیا, ہمارا مقام کیا, ہمارا مرتبہ کیا ہے. صرف اگر آپ اتنا سوچ لیں کہ ہماری شان کیا ہے, ہمارا مقام کیا ہے, ہمارا درجہ کیا ہے, ہمارا ویلو کیا ہے, ہماری پوزیشن کیا ہے, تو قسم خدا کی کبھی آپ جھوٹ نہیں بول سکتے ہیں. اگر آپ اپنے کو سمجھ جائیں تو کبھی آپ نماز کو چھوڑ نہیں سکتے ہیں. اگر صرف آپ اپنے کو سمجھ جائیں تو کبھی شراب پی نہیں سکتے ہیں. اگر آپ اپنے کو سمجھ جائیں تو کبھی بد کرداریاں کر نہیں سکتے ہیں. اگر صرف آپ اپنے کو سمجھ جائیں کہ ہم ہیں کون اور ہمارا مقام کیا ہے تو آپ کبھی غلط کام کر نہیں سکتے ہیں. لیکن آپ اپنے کو سمجھتے ہی نہیں ہیں, آپ سمجھتے کہ جیسے عام لوگ ہیں ایسے ہم بھی ہیں. آپ عام لوگ نہیں ہیں. آپ کی شان کتنا اعلیٰ ہے, کتنا اعلیٰ آپ کی شان ہے, جانتے ہو آپ کا مقام کتنا اعلیٰ ہے. ہمیں جنت جس کے خواہش مند ساری کائنات کے لوگ ہیں, اس جنت کا دروازہ اگر کھلے گا سب سے پہلے تو تمہارے لیے کھلے گا, اور جب تک تم جنت میں داخل نہیں ہو جاؤ گے کسی نبی کا امتی جنت میں جا نہیں سکتا ہے. آپ اپنا مقام سمجھیں, اپنا مرتبہ سمجھیں. ہم آپ کو بتا دیں کہ آپ کی شان کیا ہے, مرتبہ کیا ہے. آپ نے کبھی غور نہیں کیا, آپ سوچتے ہیں کہ ہم ایک عام انسان ہیں, ایک جھلک ہم آپ کو دکھا دیں. آپ کی شان کیوں اعلیٰ ہے, جانتے ہو کیوں اعلیٰ ہے؟ نبی تو 1,24,000 کم و بیش دنیا میں تشریف لائے. موسیٰ علیہ السلام کی بھی امتی ہے, حضرت عیسیٰ کی بھی امتی ہے, حضرت داؤد کی بھی امتی ہے, حضرت سلیمان کی بھی امتی ہے, حضرت عیسیٰ کی بھی امتی ہے. امتی تو سارے رسولوں کی امتی ہے, لیکن تم حقیقت میں اس رسول کی امتی ہو. تم اس رسول کی امتی ہو. سارے دنیا کے لوگ کسی کے امتی ہیں, کوئی کلیم کا امتی ہے, کوئی روح اللہ کا امتی ہے, کوئی ذبیح اللہ کا امتی ہے, کوئی موسیٰ کلیم اللہ کا امتی ہے, لیکن تم امتی ہو حبیب اللہ کے امتی ہو, اللہ کے محبوب کو امتی ہو. ہمیں آپ اس نبی کو امتی ہے کہ جس نبی کو رب اگر پیدا نہیں کرتا تو کسی نبی کو پیدا نہیں کرتا, کسی رسول کو پیدا نہیں کرتا, کسی پیغمبر کو پیدا نہیں کرتا. نہ زمین ہوتی, نہ آسمان ہوتا, نہ شمس و قمر ہوتے, نہ شجر و حجر ہوتے, نہ جن و بشر ہوتے, نہ دنیا کی رونقیں ہوتی, نہ آخرت ہوتی, نہ دنیا ہوتی, نہ جنت ہوتی, نہ کائنات ہوتی. ایسے رسول کے آپ امتی ہو جس کی محبت نے رب نے ساری کائنات بنائی ہے. یہ شمس و قمر ہے تو تمہارے نبی کی محبت نے, یہ سورج ہے تمہارے نبی کی محبت نے, یہ زمین ہے تمہارے نبی کی محبت نے, یہ آسمان ہے تمہارے نبی کی محبت نے, موسیٰ کی اگر کلیمی ہے تو تمہارے نبی کی محبت نے, عیسیٰ کی روحانیت ہے تو تمہارے نبی کی محبت نے. 1,24,000 کم و بیش انبیاء کرام کو اگر نبوت ملی ہے تو تمہارے نبی کے صدقے میں ملی ہے, رسالت ملی ہے تو تمہارے نبی کے صدقے میں ملی ہے, کسی کو ولایت ملی ہے تو تمہارے نبی کے صدقے میں ملی ہے, کسی کو شہادت ملی ہے تو تمہارے نبی کے صدقے ملی ہے. سوچو آپ کیسے نبی کے امتی ہو. ہمیں اس نبی کے امتی ہو جس
नबी का उम्मती होने के लिए नबियों ने दुआएं मांगी है। करो अपने मुकद्दर पे नाज करो। सोचो रात की तन्हाई में जब बिस्तर पे हम सोते हैं ना, ये सोचते हैं कि सुबह कौन सा ऐसा काम हो कि 1000 रुपए 5000 रुपए 50,000 रुपए जेब में आ जाए, है कि नहीं? बैठते हैं बिस्तर पे सोते हैं। कभी सोचा आपने हम किस नबी को उम्मती हैं? जब बिस्तर पे सोते ही सोते या अल्लाह कौन सा काम सुबह ऐसा करे कि 50,000 रुपए पॉकेट में आ जाए, है ना? सभी को फिक्र होती है। ऐसा नहीं, मौलवी भी यही सोचता है, बहुत से मौलवी भी यही सोचते हैं, हम भी सोचते हैं, आप भी सोचते हैं। आप ये ना समझें कि आप ही गुनहगार हैं, हम आपसे भी ज्यादा गुनहगार हैं, आपसे भी ज्यादा गुनहगार है। ये तो रब का करम है कि उसने पर्दा पोशी कर रखी है ना? हमारे ऐब को जाहिर नहीं कि हम आपसे भी ज्यादा गुनहगार अपने को समझते हैं। ये ना समझो, हकीकत ये है कि आप बहुत आला है, आप बहुत आला है। हमें आप अल्लाह के महबूब के उम्मती हैं। सोच लो आपका मकाम क्या है। दुनिया के लोग ये कहते हैं कि ये गलत वो गलत, हम कहते हैं कि हम अपने को सोचते ही नहीं है। सोचेंगे कि नहीं सोचेंगे? सोचेंगे कि नहीं? बिस्तर पे सोना तो सोचना कि हम किस कलमा किसका पढ़ते हैं, किस नबी के उम्मती हैं। हमें तुम तो ऐसे नबी के उम्मती हो, ऐसे नबी के उम्मती हो कि गलियों से गुजर जाए तो गलियां खुशबूदार हो जाए। ऐसे नबी को उम्मती हो, ऐसे नबी को उम्मती हो कि हकीकत में अगर जमीन पे बैठ करके वो सूरज का इशारा कर दे तो डूबा हुआ सूरज वापस आ जाए। ऐसे नबी को उम्मती हो, जमीन पे बैठ करके उंगली का इशारा कर दे तो चांद तो टुकड़े हो जाए। आप ऐसे नबी के उम्मती हो कि अगर पेड़ को इशारा कर दे कि मेरी बारगाह में आ जा तो पेड़ अपने जड़ों को उखाड़ता हुआ बारगाह मुस्तफा में हाजिर हो जाए। तुम ऐसे नबी को उम्मती हो, ऐसे नबी को उम्मती हो कि अगर पत्थर पे कदम रख दे तो पत्थर पे निशाने कदम बन जाए, निशाने कदम बन जाए। ऐसे नबी को उम्मती हो जिस नबी की आजमतों को देखो, शान को देखो, मकाम को देखो, मर्तबे को देखो, आप समझते कि फुटपाथ के आदमी है ना? हम यही समझते हैं हम एक आम इंसान है, एक आम इंसान है। आप आम इंसान नहीं है, बहुत खास हैं आप, बहुत खास है। इतने खास हैं, इतने खास कि रब ने जब भी आपको बुलाया, जब भी आपको पुकारा, जब भी आपको इशारा किया तो जानते या अय्युहल्लज़ीना आमनू कह के पुकारा है। ऐ ईमान वालो, दुनिया तुम्हें झूठी कहे कोई बात नहीं है, फिक्र मत करो कि वो कह रहा झूठा, फला कह रहा मुसलमान झूठा, फला कह रहा मुसलमान झूठा। अरे दुनिया के लोग झूठा कहे कोई बात नहीं है, तुम्हारा खुदा तुम्हें झूठा नहीं कह रहा है बल्कि तुम्हें ईमान वाला कह रहा है, तुम्हें मोमिन कह रहा है, तुम्हें ईमानदार कह रहा है। और जिससे खुदा ईमानदार कहता है तो बस समझ लो वही कामयाब होता है, वही कामयाब होता है। ऐसे नबी को उम्मती हो। सुन लो, अल्लाह ने जितनी मर्तबा आपको पुकारा है तो या जो लवीना आमनू कह के ईमान वाला कह के पुकारा, और ये ईमान वाला खिताब रब ने किसी नबी की उम्मत को नहीं दिया, किसी नबी की उम्मत को ईमान वाला कह के रब ने नहीं पुकारा, लेकिन अपने महबूब की उम्मती को जब पुकारा है तो ईमान वाला कह के पुकारा है। सोचो, खुदा तुम्हें ईमान वाला कहे, इसलिए रात को जब सोना, बिस्तर पे लेटना, सीने पे हाथ करके सोचना, या अल्लाह जब तू मुझे ईमान वाला कह रहा है तो सुबह होते ही हकीकत में हमारा हर काम ईमान वाला होगा। तिजारत होगी तो ईमान के साथ होगी, सफर होगा तो ईमान के साथ होगा, मशक्कत होगी तो ईमान के साथ होगी, अगर काश्तकारी होगी तो ईमान के साथ होगी। आज से हमारा हर काम ऐसा होगा कि खुदा तो तूने कहा है, दुनिया के इंसान देखने के बाद कहेंगे
کہ مسلمان ایمان والا ہے، مسلمان ایمان والا ہے، لیکن ہم کبھی سوچتے ہیں کبھی نہیں سوچتے، اور آپ تو اللہ کی لعنت ہو ایسی کہ حقیقت میں ساری زندگی ہماری گزرتی ہے، رات کو سو یا صبح کو سو جانتے ہو ناپاک پچھڑوں کو دیکھتے ہوئے، ہے کہ نہیں؟ کل کے مسلمانوں کی شان دیکھو گے، ان کا مقام دیکھو گے، ان کا مرتبہ دیکھو گے تو کتنا اعلیٰ ہے، کتنا بلند ہے۔ آج ہم رات کو سوتے ہیں تو جانتے ہو موبائل پر نئی ننگی پکچریں دیکھ کر کے سوتے ہیں، کل کا مسلمان جب سویا کرتا تھا تو جانتے ہو نبی پہ درود پڑھ کے سویا کرتا تھا، کلمہ پڑھ کر کے سویا کرتا تھا، قرآن کی تلاوت کر کے سویا کرتا تھا۔ حقیقت یہ ہے کہ وہ سوچ کر کے سوتا تھا یا اللہ نیند تو مجھے دے رہا ہے لیکن آذان کی آواز پر میری نیند ٹوٹ جائے تاکہ تیری بارگاہ میں سجدہ کرنے کے لیے چلا جاؤ۔ آئے بتاؤ سوچتے نہیں سوچتے کہ صبح اذان ہوگی تو ہم سجدہ کریں گے؟ مسلمانوں سن لو ایک بات یاد رکھو، جس کا سر خدا کی بارگاہ میں نہیں جھکتا ہے اس کا سر حقیقت میں دنیا کے بادشاہوں کے سامنے جھکتا ہے، حاکموں کے سامنے جھکتا ہے، اور جس کا سر حاکم الحاکمین کے سامنے جھک جاتا ہے تو رب کو گوارا نہیں کہ میری بارگاہ میں جس کا سر جھکا ہو وہ دنیا کے کسی شہنشاہ کے سامنے جھکے، کسی بادشاہ کے سامنے جھکے، کسی حاکم کے سامنے جھکے۔ اس لیے اگر چاہتے ہو ہم مسلمانوں کا سر کسی ناپاک کے سامنے نہ جھکے تو خدا کی بارگاہ میں جھکا دو، رب کی بارگاہ میں جھکا دو، اللہ کی بارگاہ میں جھکا دو۔ وہ سر بڑے محبوب ہوتے ہیں جو بارگاہ خدا میں جھکا کرتے ہیں، اور وہ سر حقیقت میں مردود ہوتے ہیں جو غیروں کے سامنے جھکا کرتے ہیں۔ اس لیے ہمیں غور کرنا سوچنا ہے، لہذا ہم تو یہ کہنا چاہتے ہیں آپ اپنے کو سوچو، اپنے کو غور کرو۔ آج ہمارا ماحول اتنا خراب ہو چکا ہے، اتنا خراب کہ معاشرے کے ساتھ ساتھ بد ایمانیاں بھی بہت ہو چکی ہے، بہت ہو چکی ہے۔ اگر نبی پہ سلام پڑھ دو تو منہ بگڑ جاتا ہے کہ نہیں؟ فاتحہ کر دو تو منہ بگڑ جاتا ہے، مزار پہ چلے جاؤ تو منہ بگڑ جاتا ہے، مخدوم سمنا کی چادر پکڑ لو منہ بگڑ جاتا، ایسا جیسے لگتا ہے کہ چہرہ ہندوستان کا نقشہ بن چکا ہے۔ لیکن ہم بتائیں آپ کو کون ایسا ہے جو قبروں پہ نہیں جاتا ہے کوئی ایسا؟ ہاتھ اٹھا کر کے کوئی بتا دے ہمیں کسی فرقے کا انسان ہو جو قبروں پہ نہ جاتا ہو۔ آج مخدوم سمنا کی بارگاہ میں جاؤ، وارث پاک کی بارگاہ میں جاؤ، آج کہیں خواجہ کی بارگاہ میں جاؤ، لوگ طنز کرتے ارے خواجہ کیا گیا تھا وہاں سر جھکانے گیا تھا، مخدوم کیا گیا تھا سر جھکانے گیا تھا، مزار چومنے کے لیے گیا تھا۔ چومنا جہاں مزاروں کا آیا تیرا بگڑ جاتا ہے۔ جانتے ہو جب ہمارے مزمل صاحب ہمارے لوگ یہ دوست جب گئے جہاں سے سفر کر کے کہا حضرت مخدوم سمنا کی بارگاہ ناز میں جیسے پہنچے مزار خواجہ مزار مخدوم سمنا کو چوما بوسا لیا، چادر کو چوما بوسا لیا، آنکھوں سے لگایا، کچھ ہنسنے والے ہنسنے لگے یہ کیسے لوگ ہیں جو مزاروں کو چومتے ہیں، یہ کیسے لوگ ہیں جو مزاروں کا بوسا لیتے ہیں۔ اللہ کی نظروں کا اللہ کا کرم دیکھ رہا درد دیکھا، ہم پریشان ہوئے، مزمل صاحب پریشان ہوئے، عاشقان اولیاء پریشان ہوئے، آپ پریشان ہوئے، ہم نے چوم لیا، لوگ ہمیں طنز کرتے ہیں۔ جانتے خدا سے کوئی چیز پوشیدہ نہیں ہے، رب کائنات کی رحمت آباد دیتی ہے۔ مزمل صاحب کسی کے تنگ کرنے میں پریشان مت ہو، کسی کے تنگ کرنے میں پریشان مت ہو، گھبراؤ نہیں، یہ نہیں چومتا کوئی بات نہیں ہے، دیکھنا 5 لاکھ روپیہ خرچ کراؤں گا، بچوں کو چھوڑواؤں گا، ایسے گھر سے بلاؤں گا، اپنے گھر بلاؤں گا کعبہ میں، اور آتے ہی ساتھ سب سے پہلے حجر اسود کو چمواؤں گا۔ رب نے کہا پریشان مت ہو، چمواؤں گا۔ وہاں جنتی بشر نہیں چومانا، خواجہ جنتی بشر ہے کہ نہیں ہے، مخدوم سمنا جنتی بشر ہے کہ نہیں ہے، غوث پاک جنتی بشر ہے کہ نہیں ہے، وارث پاک جنتی بشر ہے کہ نہیں؟ یہ جنتی بشر ہے۔ کعبہ میں ایک کالا کالا پتھر لگا ہے، وہ جنتی حجر ہے، یہاں نہیں چومے تھے
परेशान मत हो 5 लाख रुपए खर्च कराऊंगा, अपने तैयार बुलवाऊंगा, खाने काबा का तवाफ बाद में कराऊंगा, हजर अस्वद को पहले चुमवाऊंगा। जानते जैसे पहुंचा देखा, सुन्नी तो पहुंचा देखा, रब ने फरमाया चूमो हजर अस्वद को। खुश हो गए मुजम्मिल साहब, या अल्लाह तेरा कितना करम है। हिंदुस्तान में था तो ख्वाजा के मदार को चूमता था, मखदूम के मदार को चूमता था, वारिस पाक के मदार चूमता था, मेरे चूमने का इंतजाम यहाँ भी है। सुन्नी देख के खुश हो गया, और उसने जब देखा तो जानते हो चेहरा भारत का नक्शा बन गया। लेकिन रब की रहमत ने कहा पकड़ो इसकी गर्दन, चुमाओ इसे, खाने काबा का तवाफ न करना। जैसे कहा कि बगैर चूमे पत्थर को मैं खाने काबा का तवाफ करूं, अल्लाह की रहमत ने थप्पा हुआ, ये तुम्हारा हिंदुस्तान नहीं है, मेरे घर आए पहले चूमो फिर तवाफ करना। क्या करे बेचारा, मजबूरन चूमा। हमने न चूमने के इनकार करने वाले से पूछा कि आखिर चूमता क्यों है। वहां हमने चूमा था तो तंग कर रहे थे, हमें हंस रहे थे, मजाक उड़ा रहे थे, ये कब्र पुज्जे हैं। अबे हम तो जन्नती खबर पुज्जे थे, तुम तो जहन्नमी खुद जमन पुज्जे हो। और तुम्हारा आलम यह है कि हम जन्नती बशर के पुज्जे थे, तुम तो जन्नती हजर के चुम्मे हो गए हो, है कि नहीं। हम तो तौबा कराया, एक तवाफ किया चूमने के बाद, फिर चाहा कि बगैर चूमे कर लो, हमने कहा फिर चूम। वहां एक मर्तबा मुजम्मिल साहब ने चूमा तो हंसे दे, आज 7 मर्तबा चुमवाऊंगा, 7 मर्तबा चूमा। क्यों चूमे जानते हो, कहते हैं अरे यहाँ तो चूमना इबादत है, यहाँ तो चूमना इबादत है। ये कोई अल्लाह की मार जब पड़ती तो समझ में आता है ना। तो चूमने से ना वो बचे हैं, न चूमने से हम बचे हैं। बचे कि नहीं बचे, वो भी चूमते तो पत्थर, हम तो चूमते हैं जन्नती बशर, ये अल्लाह का फضل है। लेकिन सुनो, चूमते हजर अस्वद को वो भी है, चूमते हजर अस्वद को हम भी है। हम चूमते हैं तो मसरूर होकर के, वो चूमते हैं तो मजबूर होकर के। इसलिए कि न चूमेंगे तो हज होगा नहीं। हज बैतुल्लाह क्या है, सारी यादगार ही तो है। जानते हो हम तो अंगूठा चूमते हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, चूमते ही नहीं चूमते। हमें चूम लिया करो, आंखों की रोशनी बढ़ जाएगी, आंखों की रोशनी बढ़ जाएगी। चूमो, और तुम तो चूमने की आदी हो। अल्लाह के फजलो करम थे, हमारी माँ हमें चूमे, हमारा बाप चूमे, हमारा भाई चूमे, ये तो हमारा मुकद्दर है। हमारी मुकद्दस माँ जिसके कदमों के तले जन्नत, वो हमें चूमती है, वो हमें चूमती है। तो चूमने का अंदाज और चूमने की आदत और चूमने का पैगाम हम देते हैं और दिया जाता है। लिहाजा चूमते वो भी है, चूमते हम भी है। ये अलग की बात है कि हम खुश होकर चूमते हैं, वो मजबूर होकर के चूमते हैं। हर इबादत को आप देखें, हम चूमते अंगूठे, वो क्या कहते हैं, अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह जब कहते चूमते। जानते हो तिरछे तिरछे देखा मुजम्मिल साहब को, है ना, हाफिज अनवर साहब को, वसी अहमद साहब को देखा, तिरछे देखा, ऐसा लगता कंजा हो गया है। तिरछे देखा, हमें ये क्या चूम लिया। तो इन्होंने कहा कि हमने चूमा सरकार के नाम पे, हत्ते आदम अलैहिस्सलाम की पेशानी में जब नूरे मुस्तफ़ा रखा गया, फरिश्ते दीदार कर रहे हैं, चक्कर लगा रहे, झूम लगे, एक हुजूम लगा हुआ है। हत्ते आदम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह की बारगाह में दुआ किया, पालने वाले ये फरिश्ते तेरे महबूब का दीदार कर रहे हैं, तो नूरे मुस्तफ़ा मेरी पेशानी में रखा है, अल्लाह मुझे भी तौफीक दे दे, मैं भी तेरे महबूब के नूर का दीदार कर लूं। अल्लाह ने फरमाया, ए आदम तो अपने अंगूठे पे नजर जमाओ, तुम्हारे अंगूठे पर नूरे मुस्तफ़ा जलवागर हो जाएगा। हत्ते आदम अलैहिस्सलाम ने जब अंगूठे पे नजर रखी, हत्ते आदम के अंगूठे पर अल्लाह के नबी का नूर रोशन हो गया, मुनव्वर हो गया। हत्ते आदम मस्ती में आ जाते हैं, हत्ते आदम मस्ती में आ जाते हैं। नूरे मुस्तफ़ा को देख करके बेखुदी के आलम में नहीं बल्कि होश के आलम में चूमते हैं, आंखों से लगाते हैं। तब ये कहते तुम नबी के नाम पे चूमते क्यों हो। सुन्नी कहता है हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने अपने अंगूठे को चूमा था, हम उनकी औलाद है। हजरत आदम अलैहिस्सलाम की सुन्नत अदा करते हैं। लोग कहते हैं आदम को नूरे मुस्तफ़ा नजर आया था, तब उन्होंने चूमा था, तुम्हें नूरे मुस्तफ़ा कहाँ नजर आता है। जब ऐसा एतराज किया तो रब ने कहा घबराओ नहीं, परेशान
मत हो। जानते बगैर देखे चूम नहीं सकता, बगैर देखे बोसा नहीं दे सकता। सुनो, रब ने कहा आओ मेरे घर, खाने काबा आओ, तवाफ़े काबा करने के लिए आओ। अभी चुमाया था। जानते चुमाने के बाद जानते एक रुकन हज का ऐसा है कि जहां हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम जो अपने बेटे इस्माइल को ज़िबा करने ले जा रहे थे, कुर्बान करने जा रहे थे, शैतान ने देखा कि इब्राहिम कुर्बानी कर देंगे, ये तो उम्मत मोहम्मदिया के लिए नजात का जरिया बन जाएगा, बख्शिश का जरिया बन जाएगा, रब की खुशी हासिल करने का जरिया बन जाएगा, गुनाहों के माफी का जरिया बन जाएगा, जन्नत के पाने का जरिया बन जाएगा। शैतान रास्ते में भैंसा बन करके बैठ जाता है ताकि हजरत इब्राहिम इधर से जाने ना पाए। हजरत इब्राहिम समझ जाते शैतान है। आपने कंकरी उठाई और कहा ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलील अज़ीम, कंकर मारा, शैतान भागा। जानते हो हजरत आदम हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम किस मारने को रब्बे कायनात ने क़यामत तक हज बैतुल्लाह के रुकन में शामिल कर दिया है और इरशाद फरमाया ए मेरे खाने काबा का तवाफ करने वालों, हज बैतुल्लाह करने वालों, जब आओ तो यहाँ पे मारो कंकरी से जहाँ पे हजरत इब्राहिम ने शैतान को मारा था। आज उसका निशान बना हुआ है। यही जाते हैं, यही जो कहते हैं अंगूठे में तुम्हें नूरे मुस्तफा कहाँ नजर आ रहा है, तो तुम चूमते हो, उनसे गर्दन पकड़ करके पूछो क्या तुम्हें मक्के में शैतान नजर आता है जहाँ तुम कंकरी मारते हो। हकीकत ये है नजर आए या नजर ना आए तो कानून है, उस कानून के मुताबिक जिंदगी गुजारनी पड़ेगी। अगर मक्के में शैतान नजर नहीं आता और कंकरी मारना जायज है, इसी तरीके से अगर हमारे अंगूठे में नूरे मुस्तफा नजर नहीं आता है लेकिन चूमना सुन्नत इब्राहिमी है, सुन्नत इब्राहिमी है, सुन्नत आदम है, सुन्नत सिद्दीकी है। नजर आए या नजर आए हम अंगूठे को चूम करके अपने आंखों से लगाएंगे। अल्लाहु अकबर, या रसूलुल्लाह जिंदाबाद, हम हम बहुत सी बातें बता सकते हैं। बताओ अबे जमजम पीते कि नहीं पीते हैं सब? हमारी दो तीन बातें सुन लो, अकीदा दुरुस्त कर लो। अकीदा हमें अकीदा ही बचा लो कम से कम। कुछ बचा नहीं, क्या बचा? नमाज हमारी बची नहीं, रोजा नहीं, हज नहीं, ज़कात नहीं, कुछ देते हो कुछ भी तुम नहीं। अरे अकीदा ही बचाओ कम से कम। क्या बचाओ? अकीदा बचाओ और नबी का इश्क बचाओ। बचाओ अकीदा, अकीदा बच गया तो सब बच गया। बचा कि नहीं बचा? अकीदा बचा तो नमाज बची, रोजा बचा, हज बचा, ज़कात बची, तमाम इबादत बची। और अगर यही गया तो सब गया। दिन भर तस्बीह लिए घूमा करो, गली गली कूचे कूचे, डगर डगर, पेशानी पे निशान चाहे शामी कबाब के बना लो। अगर अकीदा नहीं है इश्क़ मुस्तफ़ा का तो कोई नमाज काम आने वाली नहीं है। ये मत समझो ढेर नमाज पढ़ने 4-5 बोरे नमाज क्या हमें एक सद्दा कबूल हो जाए। इमाम हुसैन के सद्दे का कोई जवाब दे सकता है? कोई नहीं दे सकता ना। एक सद्दे का जवाब, पूरी कायनात के सद्दे को एक तरफ रख दो, एक सद्दे का जवाब नहीं दे सकते हो। ये मत समझो सिर्फ नमाज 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 नमाज। हमें नमाज हमसे ज्यादा कौन पढ़ता है? सुन्नी से ज्यादा कोई नहीं पढ़ता। सुन्नी से ज्यादा कोई पढ़ता क्या? सिंधी पढ़ता कोई नहीं पढ़ता। हमें ख्वाजा गरी नमाज 40-40 दिन, ख्वाजा गौसे पाक 40-40 दिन। जानते हो बगैर नमाज इशा के वजू से फजर की नमाज पढ़ने वाली शख्सियतें, ऐसी ऐसी नमाज पढ़ने वाला कोई सुनने ज्यादा कोई पढ़ेगा? हमें इमाम हुसैन तो आज भी पढ़ रहे है कोई पढ़ने वाला? कल करबला के मैदान में सर झुकाया है अल्लाह की बारगाह में, आप तक नहीं उठाया, क़यामत तक उठेगा। है कोई नमाज पढ़ने वाला? एक बताओ किसी की जमात पे ऐसा नमाज पढ़ने वाला हो जो सुन्नियों की जमात है। लोग कहते हैं नमाज पढ़ो, तुम क्या नमाज पढ़ते हो यार? नमाज सुन्नी पढ़ता है, नमाज सुन्नी पढ़ता है। और क्यों नमाज सुन्नी की जानते हो बड़ी मकबूल है?
نماز پڑھنے والے تو بہت ہے، شیطان سے زیادہ نماز کوئی پڑھتا کیا؟ 6 کروڑ برس، کتنے؟ 6 کروڑ برس، اماں ابا دادا دادی پوری نسلوں کے سجدوں کو جمع کر لو، شیطان کے سجدے کے برابر ہو سکتا ہے۔ ارے تم تو کرناٹک میں پڑھتے ہو، بھوپال میں پڑھتے ہو، نینی تال میں پڑھتے ہو، ہردوئی میں پڑھتے ہو، یہاں پڑھتے ہو، ہمیں وہ جنت میں پڑھتا تھا۔ کہاں؟ جنت میں رہ کے، جنت کے دروازے پہ 70 ہزار برس پڑھتا تھا۔ ہماری بات کو سمیٹ لو، عقیدہ سنبھال لو، ایمان بچ گیا تو سب بچے سن لو۔ نبی نے فرمایا ہے اگر رائی کے برابر بھی ایمان ہے سینے کے اندر تو اللہ تمہیں جنت میں ضرور داخل فرمائے گا، جنت میں داخل ضرور فرمائے گا۔ اور ایمان ہی کی بنیاد پہ عبادتیں قبول ہے، اگر ایمان نہیں تو کوئی عبادت قبول نہیں۔ یہ بتاؤ شیطان 6 کروڑ برس نماز پڑھا اس نے، آخر رب نے اسے لعنت کا توقع میں کیوں ڈال دیا؟ کبھی آپ نے دماغ میں سوچا 6 کروڑ برس کہاں پڑھا؟ جہاں کے لیے لوگ آتے کہتے ہیں دروازہ کھٹ کھٹ نکلے، آپ کیا بات ہے؟ کہا السلام علیکم، کہا وعلیکم السلام، کہا کیا بات ہے؟ کہا 5 دن کے لیے بھوپال میں نام لکھوا لو۔ کہاں جانے کے لیے؟ بھوپال نام لکھوا لو۔ آپ کہتے ہیں وہاں جانے میں کیا ملے گا؟ تو لوگ کہتے ہیں جنت ملے گی۔ لگتا ہے جنت کسی کے باپ کی ہے نا، جنت کسی کی جاگیر نہیں، یاد رکھو یہ پنجتن پاک کی جاگیر ہے، علی کی جاگیر ہے، فاطمہ کی جاگیر ہے، امام حسن حسین کی جاگیر ہے۔ آپ کہیں گے کیسے؟ نبی نے فرمایا ہے صحابہ کے بیچ میں کہ کل قیامت کے دن علی جس کو ٹکٹ دے گا وہی جنت میں داخل ہوگا۔ تو جانتے ہو علی کی حکومت ہوگی، ان کے بغیر ٹکٹ دیے کوئی جنت میں نہیں جا سکتا ہے۔ اور جان لو علی کا ہاتھ کتنا مضبوط ہے، کتنا مضبوط ہے۔ باب خیبر جسے 40 لوگ ہلا نہیں پاتے تھے، علی مرتضیٰ نے ایک نعرہ مارا اور باب خیبر کو پکڑا، اٹھا کر کے پھینکا تو جا کر کے بہت دور گرا۔ وہ علی کا مضبوط ہاتھ ہے، اسی سے ٹکٹ ملے گا۔ سامنے جاؤ گے پڑھنا جائے، ہمیں نبی کے سلام نہیں پڑھا، تعظیم نہیں کیا، میلاد خوشی کہتا رہا ٹکٹ لینے کے لیے آیا ہے، ایک پڑھے گا تو جانتے ہو باب خیبر کئی کلو، باب خیبر کئی گز دور جا کر کے گرا، علی کا ہاتھ پڑے گا ایسے پر سیدھے جہنم میں گرے گا۔ یاد رکھنا سیدھے وہی گرے گا، کہیں بچے گا نہیں۔ تو جاگیر جنت کی کسی کے باپ کی نہیں، علی کی جاگیر ہے۔ نبی نے فرمایا علی ٹکٹ دیں گے۔ سن لو اللہ کے نبی فرماتے ہیں علی ٹکٹ دیں گے۔ اور جنتی عورتوں کی سردار کون ہے؟ خاتون جنت۔ کہا فاطمہ میری کیا ہے؟ جنتی عورتوں کی سردار ہے۔ اب بتاؤ، اور پھر جانتے ہو اللہ کے نبی فرماتے حسن حسین یہ جنتی جوانوں کے سردار ہیں۔ جاؤ گے کہاں؟ جنت کسی کی ہے؟ کہتے جنت ملے گی، چلو 40 دن کے لیے۔ کئی دن کے لیے؟ 40، ہمیں 4 ہی دن کے لیے چلو اللہ کی راہ میں، جنت ملے گی۔ ان سے کہو تمہاری جنت بھوپال کرناٹک میں ہوگی، اللہ کا فضل ہے ہماری جنت نہ نینی تال میں ہے، نہ بھوپال میں، نہ کرناٹک میں ہے، ہماری جنت کہیں نہیں، ہماری جنت تو ہمارے گھر میں ہے۔ ہماری جنت کو اللہ نے ہمارے ماں کے قدموں کے تلے کر دیا ہے، ہم اپنے ماں کی خدمت کرتے جائیں گے، جنت کی بہاریں پاتے جائیں گے۔ بے شک سبحان اللہ سبحان اللہ۔ جنت تو تمہارے گھر میں موجود ہے، لیکن جنت کی قدر نہیں کرتے ہو، کرتے ہو کہ نہیں کرتے ہو؟ جنت کی قدر کرتے ہو؟ ہمیں جنت کے لیے لوگ مارے مارے پھرتے ہیں، تمہاری جنت گھر کے اندر ہے، گھر کے اندر ماں کی خدمت کر لو جنتی ہو جاؤ گے۔ یاد رکھو ایک بات اور ہماری، تم چاہے جتنے بڑے نمازی ہو، اگر تمہاری ماں تم سے ناراض ہے قسم خدا کی جنت تمہیں مل نہیں سکتی ہے، اس لیے کہ رب نے جنت تمہارے ماں کے قدموں کے تلے کر دیا ہے۔ اس لیے جنت کے خواہش مند ہو، اپنی ماں کی خدمت کیا کرو کہ وہ مقدس ماں ہے۔ اس کے لیے نبی نے ارشاد فرمایا جو بھی بیٹا جو بھی بیٹی اپنے ماں باپ کو محبت ایک مرتبہ دیکھتی ہے اللہ اسے ایک حج اکبر مقبول کا ثواب عطا فرماتا ہے۔ اللہ اکبر، 100 مرتبہ دیکھو ماں کے چہرے کو مسکرا کر کے، 100 حج کا
सवाब मिलेगा। ये माँ ऐसी है, बाप ऐसा है। सहाबा से नबी ने फरमाया जिनके माँ बाप इंतकाल कर जाए वो उनकी कब्र को देखने के लिए जाए, और जब बेटा जब अपने माँ बाप की कब्र की ज़ियारत करता है अल्लाह उसे भी हज अकबर मकबूल का सवाब अता फरमाता है। ऐसी माँ जानते हो जन्नत के लिए हम एक बात कहें, उसी जन्नत के लिए हाँ जहाँ शैतान ने 6 करोड़ बरस नमाज पढ़ी लेकिन अल्लाह ने लानत का तौर डाल दिया, मरदूद कहा। आप भी कहते हो औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बताओ तकलीफ होती कि नहीं है? आज कुछ लोग कहते हैं हमें बड़ी तकलीफ होती, मौलाना आए रात ने तुम्हें ऐसे कहा हमें ऐसे कहा, हमें तो क्या शैतान को तकलीफ नहीं होती है? 6 करोड़ बरस उसने नमाज पढ़ी, अल्लाह अल्लाह किया, उसे कहते हो बड़ा मरदूद है, बड़ा शैतान है, बड़ा खबीस है, उसे रजीम कहते हो, उसे तकलीफ नहीं होती है। तुम सिर्फ 40 दिन पढ़ लिए तो बड़े तकलीफ कहते, तकलीफ उससे जानते हो 6 करोड़ बरस नमाज पढ़ी है लेकिन अल्लाह ने लानत का तौक क्यों डाला? कभी सोचा आपने? कौन गर्दन में लानत का तौक है? सिर्फ इतनी सी बात है कि जब पेशानी आदम में नूरे मुस्तफा को खुदा ने वदियत फरमाया तो रब ने फरमाया ए फरिश्तों आदम की ताजीम करो। ताजीम आदम में मकसद नूरे मुस्तफा का था, झुक जाओ, अपने सर को झुकाओ, आदम की ताजीम करो, सर को झुकाओ। सारे फरिश्ते झुक गए, बच गए। शैतान ने सोचा 6 करोड़ बरस मैंने जन्नत में रह के नमाज पढ़ी है, उसने कहा मैं नहीं झुकाऊंगा। रब ने फरमाया तू काफिर हो गया। क्या हो गया? काफिर। रब ने फरमाया निकल मेरी जन्नत से। ये जन्नत मैंने उसके लिए नहीं बनाई है जिसके पास सजदे हो, जिसके पास रुकू हो, जिसके पास कयाम हो, जिसके पास तस्बीह हो, जिसके पास कलमा हो। मैंने जन्नत उसके लिए नहीं बनाई है जिसके पास सिर्फ नमाजें हो। मैंने जन्नत उसके लिए बनाई है जिसके पास नमाज भी हो, ताज़ीम मुस्तफा भी हो, जिसके पास सजदे भी हो, नबी की ताज़ीम भी हो। जन्नत उसके लिए है। इसलिए सुन्नियों हम आपसे कहते हैं दुनिया के जितने फिरके देख लो किसी में ताज़ीम मुस्तफा नहीं है, नमाज है ताज़ीम मुस्तफा नहीं है। अल्लाह का फजल है हम मसल के आला हजरत के काम कर रहने वाले हैं। हम अगर नमाज पढ़ते हैं वही मुस्तफा पे सलाम भी पढ़ते हैं, नबी पे सलाम भी पढ़ते हैं। लिहाजा जन्नत उसके लिए है जो नमाज भी पढ़े और नबी पे सलाम भी पढ़े। अल्लाह का फजल है आप ऐसे सुन्नी हो, जन्नतें आपके लिए। लिहाजा आप इस बात का ख्याल रखें, अपने ईमान की हिफाजत करें, नमाज की पाबंदी करें। यह नहीं कि सिर्फ सलाम ही पढ़ लिया, सिर्फ मिलाद ही कर लिया। सुनो हमारी बात है सिर्फ सलाम नहीं बल्कि सलाम के साथ साथ नबी की बारगाह में सलाम पेश किया जाए, नमाज भी पढ़ी जाए, सजदा भी किया जाए, रुकू भी किया जाए, अल्लाह अकबर की आवाज पर बिस्तर को छोड़ करके जाया जाए, खुदा की बारगाह नाज में सर झुकाया जाए। नमाज पढ़ो। लोग नमाज पढ़ करके तन तुम्हें करते हैं हम नमाजी, तुम नमाजी नहीं हो। अल्लाह तबारक व तआला हम सबको नमाज पढ़ने की तौफीक रफीक अता फरमाए। लेकिन ये सुन्नियों पे इल्जाम है बफज़लिही तआला सुन्नी में जितना नमाजी है किसी फिरके में इतने नमाजी नहीं पाए जाते हैं। अल्लाह का फजल है, करम है, मस्जिदें आपकी खाली ना रहे। हमें मालूम हुआ है कुछ लोग अगर न पहुंचे मस्जिद में तो अजान ना हो, सोचो मिलाद वाले हो, सरकार के जिक्र वाले हो, अल्लाह के नबी के चाहने वाले हो, तुम्हारा मर्तबा बहुत आला है, बहुत आला। अजान की आवाज पे चले जाओ, बिस्तर छोड़ करके अजान की आवाज पे जाओ, नमाज पढ़ो, आओ अपने माँ के चेहरे को मुस्कुरा करके देखो, बाप के चेहरे को मुस्कुरा करके देखो। हमें इधर खुदा की बारगाह में सजदा करके आए हो, इधर माँ का चेहरा देखते ही जन्नत के हकदार होते नजर आओगे और अल्लाह तबारक व तआला तुम्हें हज्जे बैतुल्लाह का सवाब अता फरमा देगा। ये शान तुम्हारी हो, हमारी हो, मकाम हमारा हो, इस तरीके की इबादत हमारे अंदर होना चाहिए। हम आपसे सिर्फ इतना कहना चाहते हैं, आप समझते नहीं कि हम कौन हैं, आप समझते नहीं हम कौन हैं। अल्लाह के फजलो करम से समझ अल्लाह अता फरमाए। अपनी शान देखो, मकाम देखो, मर्तबा देखो, बहुत हो चुका है। लेकिन हमने कहना चाहते अपना समझो, अपने को समझो कि हमारी शान क्या, हमारा मकाम क्या है, हमारा मर्तबा क्या है। आप देखा जाता है हमारे घर में अगर बेटा पैदा हो जाए तो जान तो रुपये ना हो, तो जान तो कर्ज
کر کے قرض لے کر کے 5 لڈو بانٹے جاتے ہیں. بیٹا پیدا ہوا اور کہو تو گولے دگا دیے جائے, ہے نا, دیکھ لیں اس سے مسلمان حال ہے. اور اگر بیٹی پیدا ہو جائے پھر بتاؤ کیا حال ہوتا ہے. ایسے گلی سے گزرتے ایسے لگتا ہے بہت بڑی مصیبت آ گئی, بہت بڑی مصیبت آ چکی. ایک دم الٹے معاملات ہیں. ہمیں بچی پہلے پیدا ہو جائے, خدا کا شکر ادا کرو کہ ہمارے نبی کی سنت ادا ہو گئی, نبی کی سنت ادا ہو گئی. یہ لڑکیاں بچیاں بڑی برکتی ہوتی ہیں. ہمارے پاس وقت اتنا نہیں ہے اور آپ کے لیے وہ زیادہ ہو گیا, ورنہ ہم بتاتے ان کا مقام کیا, ان کا مرتبہ کیا ہے. نبی فرماتے ہیں یہ بچیاں جب پیدا ہوتی ہیں, بیٹے کے لیے نہیں بچیوں کے لیے, نبی فرماتے ہیں جس گھر میں بچی کی پیدائش ہوتی ہے اللہ فرشتوں کو بھیجتا ہے, ارشاد فرمائے اے فرشتوں جاؤ فلاں گھر کو رحمت کے شامیانے سے ڈھانپ دو اور رحمتوں کی بارش اس گھر میں کرو, اس لیے کہ آج اس گھر میں ایک بچی کی پیدائش ہونے والی ہے, بچے کی پیدائش ہونے والی ہے. اللہ اکبر. ان بچیوں کے ذریعے سے گھر میں رحمتوں کا نزول ہوتا ہے, برکتوں کا نزول ہوتا ہے, گھر پہ شامیانہ رحمت لگ جاتا ہے. لیکن بڑے فکر مند ہم ہوتے ہیں, بڑے فکر مند. سن لو بچی جس کے گھر میں چلی آئے سمجھ لینا اللہ کی رحمتیں آ گئی ہے, رب کی برکتیں آ گئی ہے, مصطفیٰ کی خوشی آ گئی ہے, سرکار کی سنت آ گئی ہے. اس سنت مصطفیٰ پہ خوش ہو جائے کرو, اللہ کی عظیم نعمت پر اللہ کا شکریہ ادا کیا کرو. ایک بات اور سنو, جانتے ہو کہ جب محرم میں فاتحہ کراتے ہو کہ نہیں کراتے ہو نا, شبرات میں فاتحہ کراتے ہو, عید بقرعید پہ فاتحہ کراتے ہو. سنی فاتحہ کرانے میں بہت آگے ہے کہ نہیں, جب دیکھو فاتحہ لیکن نماز کے لیے نہیں تیار ہو گئے. فاتحہ کراتے ہو نماز پڑھو یار, نماز ضروری ہے. اتنی اہم عبادت, اتنی اہم عبادت کہ اللہ کے نبی ہمارے لیے تحفہ لے کے آئے. کہاں سے؟ عرش اعظم رب کی بارگاہ سے. اللہ نے تحفہ دیا, میرے محبوب لے جاؤ یہ تمہارا امتی ادا کرے گا. کبھی پھر موقع ملے گا تو ہم نماز پہ گفتگو کریں گے کتنا عظیم تحفہ ہے نا. ایسی مقدس عبادت تحفہ ہے, تحفہ. اگر پرائم منسٹر بھیج دے تمہارے لیے تحفہ, مکھ منتری بھیج دے, اگر آپ کے لیے مودی جی بھیج دے تحفہ, ہمیں پورے اٹوا میں نہیں پورے ضلع میں لے کے دوڑو گے, ارے مودی جی نے بھیجا ہمارے تحفہ, ہے کہ نہیں؟ کتنے خوش ہوتے ہو پرائم منسٹر نے بھیج دیا. سن لو یہ دنیا کا پرائم منسٹر نہیں ہے, یہ تحفہ بھیجنے والا احکم الحاکمین ہے, خدا نے بھیجا جس نے کنز کائنات کو پیدا کیا ہے. ہم دنیاوی بادشاہوں کے تحفے کو لے کر کے خوشیوں کا اظہار کرتے ہیں, ارے تو رب نے بھیجا, اور بھیجا کس کے ذریعے سے جانتے ہو؟ اپنے محبوب کے ذریعے سے بھیجا. کتنی خوشی ہونا چاہیے. اس لیے ہمیں چاہیے کہ اس تحفے سے ہم زیادہ خوشی کا اظہار کریں. اس تحفے کو اپناؤ, اللہ نے بھیجا, رب کائنات نے بھیجا اور اپنے محبوب کے ذریعے سے بھیجا ہے. ایسے انوکھے محبوب کے ذریعے سے بھیجا ہے جس محبوب کا جواب رسالت میں نہیں ہے, نبوت میں نہیں ہے, امامت میں نہیں ہے, شہادت میں نہیں ہے, جس کا کوئی جواب نہیں ہے. اور سن لو یہیں پر, جس نبی کا کوئی جواب نہیں ہے اسی نبی کے تم منفی ہو. اس لیے ہم کہا کرتے ہیں میرا مصطفیٰ نبیوں میں لاجواب ہے, اس کا کوئی جواب نہیں ہے. جس طریقے سے سرکار ہمارے سارے نبیوں میں لاجواب ہے, اسی طریقے سے ہم اور آپ سارے نبیوں کی امتیوں میں بھی بے مثل و بے مثال ہے, لاجواب ہے. ہمارے نبی کا جواب نبیوں کی جماعت میں نہیں ہے, ہمارا جواب کسی نبی کی امتی میں نہیں ہے. تم بے مثل و مثال ہے, ہم بھی بے مثل و بے مثال ہے. اس لیے مسلمانوں اپنے کو لاجواب سمجھو, شان والے سمجھو. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو سمجھ عطا فرمائے. عقیدے کی پابندی کریے, ولیوں سے محبت کریے, بزرگوں کی نسبت کو قائم کریے. کسی اللہ کے نیک بندی کے ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھ کر کے داخلے سلسلہ ہو جائیے. اس لیے کہ موت کے وقت نہ تو بھائی نظر آتا ہے, نہ دوست نظر آتا ہے. جب ملکل موت آ جائیں گے سمجھ
لینا تمہارے ایمان کو لوٹنے کے لیے یہ شیطان آگے بڑھے گا اور کہے گا کہ زندگی بھر تو اس کے ایمان کو لوٹ نہیں سکا، مرنے کے وقت اس کے ایمان کو لوٹ لوں۔ نبی ارشاد فرماتے ہیں شیطان اپنے ہاتھوں میں پیالہ لے کر کے حاضر ہوگا، مرنے والے سے کہے گا نبی کے رسالت کا انکار کر دے، خدا کی وحدانیت کا انکار کر دے، یہ ٹھنڈے ٹھنڈے پیالے تجھے پلا دوں گا۔ شیطان سے بات مرنے والے کی ہوگی، مرنے والا شیطان کو دیکھے گا، شیطان مرنے والے کو دیکھے گا۔ ایسے عالم میں نہ تو بیٹا شیطان کو دیکھے گا، نہ بھائی شیطان کو دیکھے گا، نہ بیوی شیطان کو دیکھے گی، کوئی نہیں دیکھے گا، سب کھڑے ہوں گے، لیکن شیطان کو صرف کون دیکھے گا؟ صرف مرنے والا دیکھے گا، اسے دھوکہ دے گا، ایمان لوٹنا چاہے گا۔ ایسے مشکل کے وقت ایمان بچانا بڑا مشکل ہو جائے گا، یاد رکھو۔ اسی لیے آپ دعا کرتے ہیں ایمان بخیر، ایمان پہ سلامتی کے ساتھ ہماری موت آئے۔ مسلمانوں مرنے کے وقت جاگنے کے عالم میں جتنی تکلیف ہوتی ہے برداشت آپ نہیں کر سکتے ہیں۔ علی مرتضی ارشاد فرماتے ہیں جیسے جسم کو آرا سے کاٹا جائے ایسے تکلیف مرنے کے وقت جان کے نکلنے کے وقت ہوتی ہے۔ کوئی فرماتا ہے ایسی تکلیف مرنے کے وقت جان نکلنے کے وقت ہوتی ہے جیسے زندہ بکری کی کھال ادھیڑی جائے، ایسے تکلیف کے عالم میں پیاس بہت لگتی ہے، شیطان کہے گا یہ پانی پی لے، لیکن رسول کے رسالت کا انکار کر دے، اللہ کی وحدانیت کا انکار کر دے۔ ہو سکتا ہے شیطان کے فندے میں ہم آ جائے، اس لیے رب کائنات نے ولیوں کی جماعت کو بھیجا ہے۔ شیطان کے فریب سے مرنے کے بعد کوئی نہیں بچا سکتا ہے، اگر کوئی بچا سکتا ہے اولیاء کرام ہی بچا سکتے ہیں، بزرگان دین بچائیں گے۔ یہ جو تم سب کی نظر کرتے ہو نا، مرنے کے بعد یہ سارے بزرگوں کی روحیں حاضر ہوگی اور تم سے کہیں گی سن لے اے میری فاتحہ کرنے والے، مجھ سے محبت کرنے والے، یہ شیطان ہے، یہ مردود ہے، اس کے فندے میں نہ آ۔ سارے ولی گھیرے ہوں گے، کہیں گے تم سے دیکھ آسمان دنیا کی جانب، جب تمہاری نگاہ مرنے کے وقت آسمان دنیا کی جانب ہوگی، حوریں تمہیں نظر آئیں گی، جب حوروں کے حسن کو دیکھو گے اس میں کھو جاؤ گے، جہاں ان کے حسن میں کھو جاؤ گے تمہاری روح پرواز کر جائے گی، ایمان کے ساتھ تم چلے جاؤ گے، پھر جانتے ساری کائنات تمہیں مبارکباد پیش کرے گی۔ اس لیے مسلمانوں ایمان کے بچانے کے لیے، شیطان سے محفوظ کرنے کے لیے کسی ولی کا دامن پکڑنا ہوگا، بزرگوں کا دامن پکڑنا ہوگا۔ جب اولیاء کرام کا دامن ہوگا، مرید ہوگے، وہی بزرگان دین جاگنے کے عالم میں تمہارے ایمان کی حفاظت فرمائیں گے۔ اس لیے اللہ نے انہیں بھیجا اور قرآن میں ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا قوا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق یا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین، اے ایمان والو تقوی کو اختیار کرو اور سچوں کے ساتھ ہو جاؤ، سچوں کے ساتھ ہو جاؤ، انشاءاللہ زندگی کبھی سلامت رہی۔ اسی آیت کریمہ کی روشنی میں کچھ عرض کیا گیا ہے، لہذا مریدی پیری مریدی کو اختیار کرو، بزرگوں کے دربار سے لگو، دنیا میں بھی فائد ہوگا اور تمہارے ایمان کی حفاظت ہو جائے گی۔ حقیقت یہ ہے جو کسی حق پرست پیر سے مرید ہو جایا کرتا ہے انشاءاللہ اس کے ایمان کو دنیا کی کوئی طاقت کبھی لوٹ نہیں سکتی ہے، شیطان کبھی اسے برباد نہیں کر سکتا ہے۔ دولت بچاؤ، بندوق رکھ کر کے، ریوالور رکھ کر کے، وزیر سے دوستی کر کے، پردھان منتری سے دوستی کر کے دنیا کی دولت کی حفاظت کرنی ہے تو بندوق ریوالور بندوق کے ذریعے سے، طاقت کے ذریعے سے، کسی افسر کسی حاکم کے دوستی کے ذریعے سے، اور ایمان بچانا ہے تو غوث اعظم کی دوستی کے ذریعے سے، خواجہ غریب نواز کی دوستی سے، مخدوم سمنا کی دوستی سے، وارث پاک کی دوستی سے، ریوالور کے ذریعے سے بندوق کی طاقت پر دنیاوی مال بچائے جاتے ہیں، اولیاء کرام کی محبت پر ایمان بچائے جاتے ہیں۔ اس لیے بچاؤ ایمان کو، بزرگوں سے محبت کرو، اللہ توفیق رفیق عطا فرمائے۔ میں نے صرف اتنی بات کہی ہے،
اپنے کو پہچانو، اپنے کو پہچانو ہم ہیں کون، اور اپنے ماں باپ کی خدمت کرو، دوستوں کی خدمت کرو، پڑوسی کی خدمت کرو، نماز کی پابندی کرو، انشاءاللہ تبارک و تعالی پھر کبھی زندگی سلامت رہی۔ ہم بتائیں گے کہ آپ ہیں کون۔ اتنا سمجھو ہم اللہ کے محبوب کے امتی ہے، جس محبوب کی شان یہ ہے کہ کوئی نبی میں نبوت میں اس کا کوئی جواب نہیں ہے، رسالت میں اس کا کوئی جواب نہیں۔ اسی طریقے سے ہمیں امت انبیاء میں کسی کا جواب، کوئی ہمارا جواب نہیں ہے۔ ہمارا نبی بے مثل و بے مثال ہے، ہم غلامان مصطفیٰ بھی بے مثل و بے مثال ہیں۔ حضرات کسی کے فریب میں نہ ہو۔ ایک بات اور کہہ دیں، دماغ میں آگے کہیں گی نہ کہے، ایک بات اور کہہ دیں، جیسے کہ آپ نے فاتحہ کرایا، بھیا خواجہ صاحب کے نام کر دینا۔ کس کے نام؟ خواجہ صاحب کے نام، ہمارے ابا کے نام، دادا کے نام، بزرگوں کے نام۔ لوگ کہتے ہیں اس کا کھانا شرک و بدعت ہے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں ایسے نبی کے اسٹیج پر ہم نام لینا اچھا نہیں سمجھتے۔ عقل مند ہے نا آپ، ہے کہ نہیں؟ پڑھے لکھے سمجھدار ہیں، اشارہ ہی کافی ہے کہ نہیں؟ سمجھ گئے نا؟ اگر کر دو اللہ کے نام، ابا کے نام فاتحہ کر دیا، بزرگوں کے نام اگر دے دو کہ ہمیں شرک ہے، اس پر تو تم نے خواجہ کا نام لے لیا، کس کا نام؟ غوث کا نام، مخدوم کا نام لے لیا، ان کے نام فاتحہ کرا لیا، ہے تو کھانا گناہ ہے، یہ تو شرک و بدعت ہے۔ بقرعید کا زمانہ دیکھا نا ابھی گزرانا، 10,000 روپے کا، 20,000 روپے کا بکرا لے کے آ رہے تھے، ہمارے حافظ انور صاحب سے ملاقات ہوئی، کہا کتنے کا لائے؟ ہمیں کہا 20,000 روپے کا۔ کہا ابا کا انتقال ہو گیا تھا نا، ابا کا انتقال ہو گیا تھا، انہی کے نام قربانی ہوگی۔ 20,000 روپے کا بکرا لایا اور ابا کے نام سے جناب حافظ مزمل صاحب نے ذبح کر دیا، اس کے ابا کا نام لے کے۔ بتاؤ کھاتا ہے کہ بانٹتا ہے؟ ہمیں ایک بوٹی نہیں بانٹتا، سارے کے سارے بکرے فریج کے اندر ہے کہ نہیں؟ ہوتا ہے، وہ کھانا جائز ہو گیا۔ تو ہم کہنا چاہتے ہیں کہ اگر کسی بکرے پہ باپ کا نام لے کر کے ذبح کیا جائے تو اگر وہ کھانا جائز ہے تو غوث اعظم کے نام پہ کھانا جائز ہے، غوث اعظم کے نام پہ کھانا جائز ہے۔ یہ الگ مقدر ہے کہ تمہیں ماں باپ مرے ہوئے ماں باپ کے نام کھانا تمہارا مقدر ہے، غوث اعظم کے نام پہ کھانا ہمارا مقدر ہے، وارث پاک کے نام پہ کھانا ہمارا مقدر ہے۔ کھاتے وہ بھی ہیں، کھاتے ہم بھی ہیں، بچا کوئی نہیں۔ ایک بات اور بتائے، 20,000 روپے بکرا ہے نا فریج کے اندر تو وہ جائز ہو جائے گا۔ دوسری بات ہے کہتا تھا ٹھیک ہے آپ فاتحہ کرتے مزمل صاحب، لیکن یہ کیا بات ہے، روٹی دال چاول سب آگے رکھتے ہیں، کیا رکھتے؟ آگے تو رکھا جاتا نا، کہیں دیکھا فاتحہ ہوتے پیچھے رکھا کسی نے؟ کہیں رکھا کسی نے؟ آپ کو ہم بتا رہے ہیں، سمجھے؟ اسے دماغ میں رکھو، کام آئے گا، اٹوا چوراہے پر بھٹے کے پاس کام آئے گا، ہے نا؟ مصری میں کام آئے گا، لکڑیا مئو میں کام آئے گا، یہ سب کام آئے گا تمہارے۔ جواب کسی کے باپ کے اندر نہیں طاقت دے سکے، بہت جگہ کام آئے گا۔ اس کو بچا کے رکھا کرو نا، جیسے موبائل میں کچھ چیز فیڈ کر کے رکھتے ہو، اس کو دماغ میں فیڈ کر کے رکھو، دل میں رکھو۔ لوگ کہتے ہیں آگے رکھ کے کیوں کرتے ہو، پیچھے رکھو۔ ہم کہتے ہیں ہم آگے رکھتے، تم پیچھے رکھ کے کرو، تم پیچھے رکھ کرو۔ ایک بات بتاؤ، جیسے فاتحہ ہے ایسے جنازے کی نماز بھی ہے۔ آج تک کبھی دیکھا آپ نے کہ جنازہ پیچھے رکھا ہوا آگے لوگ نماز پڑھے؟ دیکھا کبھی نے؟ یہی تو کہتے ہیں کہ فاتحہ پڑھنے میں کھانا کیوں آگے رکھو، پیچھے رکھو۔ جب ان کے باپ کا انتقال ہونا، ان سے کہنا کہ باپ کے جنازے کو پیچھے رکھو، نماز آگے پڑھو۔ کہیں کیسا بیوقوف آدمی یار، جنازہ کہیں پیچھے رکھا جاتا ہے؟ کہہ دو احمق، یہی تو ہم بھی کہتے ہیں کہ فاتحہ کھانا کبھی پیچھے رکھا جاتا ہے۔ اگر تم اپنے باپ کے جنازے کو آگے رکھ کے نماز جنازہ پڑھ سکتے ہو تو غوث اعظم کے نظر کے کھانے کو آگے رکھ کر کے ہم بھی فاتحہ کر سکتے ہیں، ہے نا؟ ورنہ طے کر لو اٹوا کی سرزمین پر کہ آپ سے کوئی بھی جنازہ آگے رکھ کے نہیں پڑھا جائے گا، پیچھے رکھ کے پڑھا جائے گا۔ ہم بھی کہہ دیں کہ آپ ہی انور صاحب اسی صاحب تھے کہ تم بھی پیچھے رکھ کے کھانا کرو، ہم بھی پیچھے رکھ کے کھانا فاتحہ پڑھو، لیکن پہلے باپ کا جنازہ پڑھ کے دکھاؤ، باپ کا جنازہ پڑھ کے دکھاؤ۔ تو اگر کھانا رکھا جائے تو جنازہ بھی آگے رکھا جا سکتا ہے۔ اس طریقے سے ایک بات اور ہوئی، مسجد بنوا رہے تھے ہمارے شمس الہدیٰ صاحب فلادی، اور ہم سب کے نام تو نہیں جانتے ہیں، کچھ لوگ جانتے، گئے
انہی کے پاس گئے جو فاتحہ نظر نہیں آئے کہ تو ملتا نہیں ہے. کیا نہیں ہے؟ ملتا نہیں. ہمیں ملتا ہے لیکن سب کو تھوڑی ملتا ہے. زندوں کو ملتا ہے, مردوں کو تھوڑی ملتا ہے کہ نہیں؟ زندوں کو ملتا ہے, مردوں کو نہیں ملتا. قبرستان جاتے کیا کہتے ہیں؟ السلام علیکم یا اہل القبور. ان سے پوچھو سلام کیوں کرتے ہو؟ سلام کیوں کرتے ہو؟ زندوں کو سلام کیا جاتا ہے, مردے کو تھوڑی. اگر مردہ مر کے مٹی مل گیا ہے سلام کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ لیکن حکم ہے نبی کا نہیں, سلام کرو. کیا کہو قبرستان میں مومن کے؟ السلام علیکم یا اہل القبور, اے قبر والو تم کو سلام ہو. اگر ہم خواجہ صاحب کو سلام کر لے تو منہ بگڑ جاتا ہے. ہمارے سے پاک کر لو تو چہرہ ہندوستان کا نقشہ بن جاتا ہے نا. ہمارے سے پاک کو سلام کر لو تو جان تو ایسا لگتا ہے کئی لیمو منہ میں چھوڑ دیے گئے. اور یہ جائیں ابا کو سلام کرتے ہیں, کرتے نہیں. قبرستان پہنچا السلام علیکم یا اہل القبور. ابا کو سلام کیا جا سکتا ہے, خواجہ کو نہیں, ہمارے سے پاک کو نہیں. مجبوری ہے, کریں گے نہیں تو جائیں گے کہاں؟ نبی نے فرمایا سلام کرو. صحابہ نے کہا سرکار کیا ہمارے سلام کو سنتے ہیں؟ نبی فرماتے ہیں کئی من مٹیوں کے نیچے ہونے کے باوجود بھی وہ تمہارے سلام کو سنتے بھی ہیں اور تمہارے سلام کا جواب بھی دیتے ہیں. سن لو, جب مجھ جیسا گنہگار میری قبر پہ آپ آ کر کے سلام کرے اور ہم آپ کے سلام کو سن بھی لیتے ہیں, جواب بھی دیتے ہیں, جب مجھ جیسے گنہگار کو قبر میں